मारूख और हैदर साहब भी हॉस्पिटल आ चुके थे। शाविस इनको हर चीज़ से आगाह कर चुका था। अब तीनों वहीं बैठे हुए थे। जैद इनको छोड़कर जा चुका था, पर वहाँ कुछ पुलिस वाले भी मौजूद थे जो इनकी हिफाजत के लिए थे कि कहीं अफजल के आदमी यहाँ इनको नुकसान ना पहुँचा सके। जी, पेशेंट बिल्कुल ठीक है आपकी, बस इनको बेहोशी की हैवी डोज दी गई थी, इसलिए अब आप इनसे मिल सकते हैं थोड़ी देर में। डॉक्टर इनको बोलकर वहाँ से चला गया। उफ़ आप ही, मैंने कहा था ना यमुना बड़ी स्ट्रॉन्ग है। आपको पता है मैंने इन्हें बहुत गालियाँ दी थी। सना मारूफ के साथ रूम की तरफ जाते हुए बोली, सॉरी आप ही, ऐसे घूरे तो मत। वो होंठ को बाहर निकाल कर बोली, कितनी दफ़ा कहा है कि गाली नहीं देते, तुम सुनती कब हो मारूफ। इसके साथ चलते हुए बोली, ओ ओ ओते आप ही जान। वो मारूफ को साथ लगाते हुए बोली थी, जिस पर वो मारूफ मुस्कुरा दी थी। और वो दोनों रूम में दाखिल होते जहाँ सामने यमुना लेटी हुई थी, पर इसे अभी भी होश नहीं आया था। बाबा प्लीज़ टेंशन मत लें, ठीक हो जाएगी वो। हैदर साहब की आंखों में आंसू देखकर मारूफ बोली थी, शुक्र है इस रब की ज़ात के बाद इस लड़के का, जिसने हमारी बच्ची को सही सलामत महफूज हाथों में ले आया है। हैदर साहब नम लहजे में सामने लेटी यमुना को देखते हुए बोले, चलें अब बस कर दें बाबा, देख इस चुड़ैल ने भी तो अपनी जान खतरे में डाल दी, अकल तो ये भी यूज़ नहीं करती। मारूख सना के सर पे हल्का सा थप्पड़ मारते हुए बोली, इस पर पूरा एतमाद है मुझे, ये मेरी बेटी की हिफाजत करती है, चाहे अपनी जान ही क्यों ना मुश्किल में डाल ले। सना भी मेरा प्यारा बच्चा है। हैदर साहब मुस्कुराते हुए बोले, थैंक यू अंकल, आप भी मेरे प्यारे से अंकल हैं, और यमुना तो जान है मेरी, बस ठीक हो जाए ये। तीन अब्बासी वहाँ बैठे वहीं वहीं बैठे हुए थे। बाबा आप घर चलें, मैं हूँ इसके पास, और डॉक्टर भी तो आते रहेंगे यहाँ। मारूख हैदर से बोली, आप दोनों को अकेला छोड़ नहीं सकता, और सना को घर छोड़ाता हूँ, काफ़ी रात होने वाली है अब। हैदर के बोलने पर सना ने ना में सर हिलाया, नहीं अंकल, मैं यही हूँ क्योंकि मुझे यमुना के पास रहना है। मैं घर में मम्मा पापा को बता चुकी हूँ। सना इनकी तरफ देखते हुए साफ इनकार कर गई, तुम दोनों की जैसी मर्ज़ी है, मैं बाहर हूँ, तुम दोनों भी आराम कर लो अब। हैदर साहब बोलकर बाहर निकल गए थे। तो वो दोनों अब पास पड़े, दोनों दो सोफ़े पे लेट गई थी। रात काफ़ी हो चुकी थी, इसलिए आप सो जाएं, मैं उठी हुई हूँ, फिर मैं सो जाऊँगी, आप उठ जाना। सना के इस तरह बोलने से मारूख मुस्कुराती थी और आंखों को बंद कर गई। यमुना को होश आ गया था। सना और मारूख घर वापस जा चली गई थी। अस्सलाम वालेकुम अंकल। हैदर साहब यमुना के पास थे क्योंकि डॉक्टर ने अभी इसको छुट्टी नहीं दी, और अंदर आते हुए इनको शावेज बोला, वालेकुम सलाम। हैदर शावेज को पहचान कर मुस्कुरा दिए थे क्योंकि वो अपना तारुफ पहले भी इनके साथ करवा चुका था। यमुना कैसी हैं आप? शावेज सामने लेटी हुई यमुना को बोला, जो थोड़ी देर पहले ही हैदर से बातें कर रही थी। मैं ठीक हूँ। यमुना जो बेड पर बैठी हुई थी, शाविज के बोलने पर जवाब देकर चुप कर गई। बेटा आपका केस मुकम्मल हो गया है क्या? हैदर साहब इसकी तरफ देखते हुए बोले, जी अंकल हमारा केस हो गया है, और ये मेरा दोस्त और साथी है, इसको यमुना का बयान चाहिए। शाविज आशे की तरफ इशारा करते हुए बोला, अस्सलाम वालेकुम, मुझे तमाम इन्फॉर्मेशन चाहिए जो भी आपके साथ हुआ है ऑफिस में, किसने आपको बुलाया, सब कुछ। आशे यमुना के पास आकर बोला, बाबा चलें अब आप घर जाकर फ्रेश हो जाएं। बाहर से आती हुई मारूफ बोली, जो अपने ही ध्यान से अंदर दाखिल हुई थी। आई एम सॉरी। अंदर शाविद और आशिक को देखकर बोली थी, जिनकी पीठ इसके सामने थी, इसलिए वो इन दोनों की शक्ल नहीं देख पाई थी। बच्चे ये यमुना का बयान लेने आए हैं। हैदर मारूफ की तरफ देखते हुए बोले। आशिक जिसका ध्यान यमुना की तरफ था, मारूफ की आवाज़ सुनकर चौंका था, पर मुड़कर नहीं देखा। जी बाबा, मारूफ बोलते हुए साइड पर खड़ी हो गई थी, तभी इसकी नज़रें झुकी हुई थी। अब आप बताइए क्या हुआ था आपके साथ? आखिर आवाज़ सुनकर मारूफ की ज़बान से बेसाख्ता निकला था। आंखों में बेतहाशा आंसू भर गए थे। यमुना इसे सब बता रही थी, पर मारूफ को ऐसा लग रहा था वह किसी और ही दुनिया में है। बहुत से ज़ख्म ताज़ा हो गए थे। इसने सख्ती से आंखों को बंद करके खोला था। नो मारिक, तुम बहुत स्ट्रांग हो, वो खुद से बोलते अपने आंखों में नमी को साफ करते हुए बैग में से मोबाइल निकाल कर इसकी तरफ देखने लगी। थैंक यू मिस यमुना, आपका बयान हमारे काम आएगा। शाविज़ यमुना को इस तरह देखकर मुस्कुरा दिया। वो अपने पूरे होश में थी, अब मुस्कुरा भी रही थी। शाविज़ का सारा ध्यान इसी पर था। आप दोनों का और आपकी टीम का बहुत शुक्रिया, जिन्होंने मेरी बच्चे को हिफाजत से घर पहुंचा दिया। हैदर साहब मुस्कुरा कर बोले, नो नीड अंकल, ये हमारा काम है। शाविज़ के बोलने पर आशिफ भी मुस्कुरा दिया था। इसका ध्यान अचानक से मारूफ की तरफ गया था, जो अपने मोबाइल फ़ोन में कुछ देखने में मसरूफ़ थी।
آپ ہی یمنا کی آواز دینے پر معروف جلد سے اس کی طرف آئی تھی۔ عاشر تو صرف معروف کو ہی دیکھی جا رہا تھا جو یمنا سے بات کر رہی تھی۔ عاشر کو ایک نظر بھی نہ دیکھا، اس کے اس طرح کرنے سے عاشر مسکرا دیا تھا۔ معروف یہ آپ ہیں؟ نہ چاہتے ہوئے عاشر نے کہہ دیا۔ عاشر کے پکارنے پہ معروف نے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں جی، یہ میری بڑی بیٹی معروف ہے، آپ جانتے ہیں ایک دوسرے کو؟ حیدر صاحب بولے۔ جی پاپا، یہ عاشر ہے، میری کلاس میں پڑھتے تھے۔ کیسے ہیں آپ عاشر؟ معروف مصنوعی سی مسکراہٹ لیے بولی۔ میں ٹھیک ہوں، وہ بھی زبردستی سا مسکرایا۔ بابا، میں یمنا کی چھٹی کا ڈاکٹر سے پتہ کر لوں؟ عاشر ابھی کچھ اور بولتا، معروف حیدر صاحب سے بولتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ عاشر بس کو جاتے ہوئے دیکھتا ہی رہ گیا۔ سوری بچے، تھوڑی روٹ ہو چکی ہے، زندگی نے اتنے دکھ دیے ہیں کہ اب کم ہی کسی سے بات کرتی ہے۔ حیدر صاحب جاتی ہوئی معروف کو دیکھتے ہوئے بولے۔ عاشر اور شاوز نے ان کی بات پر ان کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب انکل؟ معروف کی تو شادی ہو گئی تھی نا؟ عاشر کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا، اس لیے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سوال کر گیا۔ ہاں ہوئی تھی شادی، پر اس کا شوہر شادی کے 6 ماہ بعد اس دنیا سے چلا گیا، بیوہ ہو چکی ہے میری بچی اتنی سی عمر میں۔ حیدر صاحب دکھی سے بولے۔ عاشر ان کی بات سن کر ایک دم سے شل ہو گیا۔ شاوز کو بھی سن کر دکھ لگا، پاس لیٹی یمنا کی آنکھیں بھی بہن کے دکھ سے نم ہوئی۔ بابا، اچھا ہی ہوا جو وہ مر گئے، ورنہ ان جیسا انسان تو انسان کہلانے کے لائق ہی نہیں تھا، جتنا وہ آپ ہی کو ٹارچر کرتا تھا۔ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ پیچھے سے آنے والی آواز سے چپ کر گئے۔ یمنا، بس ڈاکٹر آ رہے ہیں۔ یا معروف نے اسے غصے سے گھور کر، جس پر وہ چپ کر رہ گئی۔ ہم چلتے ہیں اب سر، وہ دونوں ان کو بولے۔ بیٹا، گھر ضرور چکر لگانا آپ دونوں، اور تم تو میری بچی کی کلاس میں پڑھتے رہے ہو، تم بھی آنا۔ حیدر کے کہنے پر عاشر مسکرا دیا۔ شاوز بھی ایک نظر یمنا پر ڈال کر باہر نکل گیا۔ یمنا ہر چیز کسی کو نہیں بتائی جاتی بچے، ہر کسی کو ہمارا احساس نہیں ہوتا، ان باتوں کو صرف اپنوں تک رکھتے ہیں۔ معروف پیار سے یمنا کو بولی تھی، جس پر اسے سر ہلا دیا۔ باہر جاتے ہوئے عاشر نے معروف کی بات پر لب بھیج لیے۔ عاشر، معروف وہی لڑکی ہے؟ گاڑی میں سوار دونوں جا رہے تھے کہ شاوز کھوئے کھوئے عاشر سے بولا۔ جی سر، یہ وہی ہے جس کو میں نے اپنی اس جاب کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ عاشر تلخ سا مسکرا دیا۔ شاوز نے گہرا سانس لیا تھا۔ تو اب کیا سوچا اس بارے میں؟ کچھ نہیں سر، مجھے بہت دکھ ہوا یہ سب جان کر، میں شرمندہ ہوں میں کہ ایک لڑکی کی فیلنگز کے ساتھ کھیل گیا۔ میں تو اس پر بھی خوش تھا کہ وہ اپنی زندگی میں بہت خوش اور مطمئن ہوگی، پر مجھے سچ میں بہت دکھ ہوا یہ سب جان کر۔ عاشر سر جھکا گیا تھا۔ چلو، اللہ اس کے حق میں بہتر کرے گا، شاوز گاڑی چلاتے ہوئے بولا۔ انشاءاللہ اب مجھے ہی کچھ کرنا ہوگا۔ عاشر باہر دیکھتے ہوئے کسی سوچ میں گم ہو گیا۔ ماضی۔ عاشر، پلیز صاحب نے اپنے گھر والوں کو بھیجا ہے، پلیز تم کچھ کرو۔ عاشر کو فون میں سے روتی ہوئی معروف کی آواز آئی تھی۔ عاشر جو سامنے ٹی وی پر نیوز دیکھنے میں مصروف تھا، اس نے معروف کی بات سن کر فون کو دیکھا تھا اور فون بند کر دیا۔ کیا مصیبت ہے؟ میں اس وقت کسی بھی ریلیشن کے لیے تیار نہیں ہوں، تو کیا کروں اب؟ عاشر موبائل کو جیب میں ڈال کر باہر نکل آیا۔ عاشر کا فون پھر سے رنگ ہوا تھا۔ کیا مصیبت ہے معروف؟ مجھے تھوڑا وقت دو، میں تمہیں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ میں ابھی کوئی بھی ریلیشن نہیں بنا سکتا، مجھے ٹریننگ کے لیے جانا ہوگا۔ عاشر بیزار سا بولا۔ عاشر، ایک دفعہ تو ہم مل سکتے ہیں نا، بس ایک دفعہ؟ دوسری طرف سے نم لہجے میں بولی۔ ٹھیک ہے، کل ہم یونیورسٹی میں مل لیں گے۔ عاشر معروف کو بول کر فون رکھ چکا تھا۔ کیا مسئلہ ہے اب؟ پیار تو ہے مجھے پر اپنی جاب چھوڑ کر اس پیار کو تو سر پر نہیں بٹھا سکتا میں۔ عاشر موبائل کو جیب میں ڈال کر ادھر سے ادھر چکر لگا رہا تھا۔ صاف صاف بتا دوں گا اسے کہ میں جاب بہت ضروری ہے میرے لیے۔ عاشر سر کو ہلاتے ہوئے خوش ہو گیا تھا۔ ماضی۔ سر پلیز، یہ کہاں لے کر آ رہی ہو آپ مجھے؟ کتنی عجیب جگہ ہے یہ۔ یمنا جو آج پہلی دفعہ کلب آئی تھی، سارا اپنی کزن کے ساتھ چاروں طرف دیکھتے ہوئے خوفزدہ سے بولی۔ کہیں نہیں لے کر آئی، یہ کلب ہے، انجوائے کرنے کے لیے آئی ہوں، سارا خوشی سے بولی۔ یمنا نے دیکھا تھا چاروں طرف لڑکیوں نے چھوٹے چھوٹے کپڑے پہن رکھے تھے اور لڑکے لڑکیاں اکٹھا ناچ رہے تھے۔ یمنا نے یہ سب دیکھتے ہوئے چرچری سی لی تھی، کیونکہ ناچنے کے ساتھ ساتھ ان کے ہاتھوں میں حرام مشروب بھی تھا۔ تم ڈرتی رہو، ادھر بیٹھ جاؤ سائڈ پر، میں اپنے دوستوں سے مل لوں۔ وہ یمنا کو ایک سائڈ پر بنے صوفے پر بٹھا کر خود اپنے دوستوں کے پاس چلی گئی۔ یمنا خوف سے اب دیکھ رہی تھی، کیونکہ سب ہی اپنی دنیا میں مگن تھے، ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح تھے جیسے ہوش سے بیگانہ۔ یمنا نے اپنا حلق تر کیا اور رونے والی شکل بنا لی۔
इसके साथ एक लड़का आकर गिरा था, जिससे वो डर कर चीखी थी। म्यूज़िक की आवाज़ की वजह से किसी ने भी यमुना की तरफ ध्यान नहीं दिया था। यमुना खौफ से इसकी तरफ देखते हुए सारा की जानिब दौड़ी थी, जो साइड पे खड़ी अपने दोस्तों से बात कर रही थी। आप ही वो लड़का, वो आँखों में इतने बड़े-बड़े आँसू लिए इसकी तरफ देखते हुए इस तरफ इशारा करते हुए बोली, "यमुना क्या हो गया तुम्हें? तुम कोई इतनी छोटी भी नहीं हो, फिर ये सब क्यों?" वो गुस्से से इस पे घर्राई थी। "आप ही सॉरी, मुझे घर ले ले जाएँ।" वो सू-सू करती हुई बोली। तुम्हें लेकर आने का शौक किसको था? मम्मा ही नहीं जाने दे रही थी अकेले, वरना तुम्हें मैं यहाँ कभी भी लेकर ना आती। ज़रा बेजार से बोली। पास खड़ा शाहज़ीन भी इसी को देख रहा था, साथ चारों तरफ देख भी रही थी और साथ-साथ सू-सू भी कर रही थी। ये कौन है? शाहज़ीन ही बोला। ये कज़न है मेरी मामू की बेटी, इंतहाई बेवकूफ़। सारा मुँह बनाकर बोली, आप भी बेवकूफ़ नहीं हूँ मैं बहुत स्मार्ट हूँ। यमुना मुँह बनाकर इसकी बात को नफ़ी की थी। हाँ, हाँ, इसकी बात पर सारा के 2 दोस्त और शाहज़ीन हँस दिए थे। सच में नमूना है तुम्हारी कज़न, इसके साथ मज़ा आएगा। शाहज़ीन सारा के कान में बोला था, जिस पर वो भी हँस रही थी। नमूनों की सरदार है ये लड़की। सारा सरगोशी नुमा बोली थी कि वो सुन ना ले। थोड़ा रुको, मैं आती हूँ 1 मिनट। सारा इसे अपने दोस्तों के पास खड़े करके लेकर साइड पर आ गई। अभी जल्दी आना प्लीज़, यमुना खौफ़ज़दा सी बोली, जिस पर सारा इसे घूर कर चली गई। तुम क्या करती हो? शाहज़ीन हाथ में पकड़े गिलास को लबों से लगाकर बोला और उसे देख भी रहा था, जिसने शॉर्ट फ्रॉक के साथ गले में मफ़लर ले रखा था। तुम नहीं, आप बोलते हैं, आपको तमीज़ बिल्कुल भी नहीं है, यमुना इसे घूरते हुए गुस्से से बोली। और दूसरी बात, डैड ने कहा है लड़कों को दोस्त नहीं बनाते, नाक चढ़कर बोली, जिस पर शाहज़ीन ने उम्र उठाकर इसकी तरफ देखा। इसको पहनने के साथ-साथ बोलने की भी तमीज़ नहीं। देखो क्लब में पहन कर क्या आई है। इनमें से एक लड़की दूसरे के कान में बोली। अभी वो कुछ बोलता वहाँ सारा आ गई थी। मैं चलती हूँ अब घर, क्योंकि वरना ये नमूना मामा को सब बता देगा। सारा सबको बोलते हुए यमुना का हाथ पकड़ कर इसे साथ ले गई थी। इंटरेस्टिंग। पीछे शाहज़ीन बोलते हुए मुस्कुराया। यमुना को घर वापस ले आए थे। अब वो अपने रूम में आराम कर रही थी। मारूफ़ बाहर लॉन में चक्कर लगा रही थी। पिछली कई बहुत सी यादें और ज़ख्म थे जो फिर से ताज़ा हो चुके थे। आशिर मलिक, तुम तो अभी बहुत खुश हो मेरी ज़िंदगी को एक खेल बनाकर। वो इंसान आज भी खुश है, इसे तो एहसास तक नहीं। वो सोचते हुए तल्ख़ से मुस्कुराए। तुम खुश रहो हमेशा, मेरी यही दुआ है। वो मुस्कुराई, तभी इसका फ़ोन रिंग हुआ था। ये किसका नंबर है? मारूफ़ अनजाने नंबर को देखकर बड़बड़ाई। अस्सलाम वालेकुम। दूसरी जानिब से सलाम की आवाज़ सुनकर मारूफ़ का दिल धड़का था। आँखें फिर से नम हुईं। मारूफ़, इसकी ज़बान से अपना नाम सुनकर इसने लब भींच लिए थे। मुझे आपसे बात करनी है, क्या हम मिल सकते हैं? नहीं, मारूफ़ का एक लफ्ज़ी जवाब था। सिर्फ़ एक मर्तबा। आशिक़ के लहजे में इल्तिजा थी। नहीं, मैं अनजान लोगों से नहीं मिलती, इसलिए हो सके तो आइंदा इस नंबर पर कॉल मत कीजिएगा। मारूफ़ बोलते हुए कॉल बंद करती हुई दूसरी तरफ से बोली जाने वाली बात से पे अंदर गुस्से की एक लहर दौड़ गई। मैं शादी करना चाहता हूँ आपसे मारूफ़। आशिर इसके लहजे में अजनबियत महसूस करते हुए एक ही साँस में सब बोल गया। हाँ, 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 तुम आज भी वैसे ही हो आशिर। वो हँसी थी। कैसा? आशिर इसकी हँसी में आज भी खो सा गया था। सेल्फ़िश आशिर मलिक, तुम पहले भी सेल्फ़िश थे, आज भी सेल्फ़िश हो। सुना तुमने? मारूफ़ चीखी थी। मारूफ़, मेरी बात तो सुनो, आशिर बेबसी से बोला। नहीं, तुम सुनो मुझे मिस्टर आशिर मलिक, मैं हिसाम की बेवा थी हूँ और इसी की बेवा रहूँगी सारी ज़िंदगी। सुना तुमने? सारी ज़िंदगी इसी के नाम पर रहूँगी। वो रोते हुए बोलकर फ़ोन बंद कर चुकी थी। आई जस्ट हेट यू आशिर, आई हेट यू। वो रोते हुए अपने आंसू को साफ करते हुए अब दिल में इससे मुखातिब हुई। दूसरी तरफ आशिर बेचैन सा हो गया था। मैं तुम्हें एहसाम की बेवा कभी भी नहीं रहने दूंगा। जो मर्जी हो जाए, सारे दुख समेट लूंगा, पर गलती का अज़ाला करूंगा। बहुत बुरा किया मैंने तुम्हारे साथ, पर अब किसी को बुरा नहीं करने दूंगा। तुम्हें भी नहीं। मैं सेल्फिश हूँ सच में तुम्हारे मामले में। वो मुस्कुराया था। कोई तलाक नहीं हुई हमारे बीच। तुम मेरी हो, मैं तुम्हें किसी और का कभी भी नहीं होने दूँगा। यमुना हैदर, तुम सिर्फ़ और सिर्फ़ शाज़िन जहांगीर की हो। मैं जल्दी आऊँगा। पुलिस इसे खींच रही थी, पर वो यमुना की तरफ बढ़ते हुए चीख रहा था। नहीं, नहीं, नफ़रत नफ़रत मुझे ये नफ़रत नहीं होती। वो रोते हुए चीखी थी। यमुना, यमुना, क्या हो गया तुम्हें बच्चे? मारूफ़, जो अभी-अभी रूम से बाहर से रूम में आई थी, यमुना को नींद में चीखते हुए देखकर बोली, आप
ابھی ابھی وہ آ جائے گا، وہ آ جائے گا۔ یمنا روتے ہوئے اس کے ساتھ لگ گئے۔ ریلیکس یمنا، کون آ جائے گا؟ بتاؤ کون ہے جو آپ کے خواب میں آپ کو خوفزدہ کرتا ہے؟ معروف اسے اپنے ساتھ لگا کر اس کے بالوں کو سہلاتے ہوئے بولی۔ ابھی بس ویسے ہی برا خواب آ گیا تھا۔ وہ سسکی لیتے ہوئے معروف کی گود میں سر رکھ گئی تھی۔ کوئی بات نہیں بچے، آپ سو جاؤ، میں آپ کے پاس ہوں۔ وہ اس کے ماتھے پہ پیار دے کر بولی، تمہاری ایک غلطی نے تمہیں یہاں تک پہنچا دیا۔ ہم دونوں ایک ہی کشتی کے مسافر ہیں۔ تم نے بھی دھوکہ کھایا اور میں نے بھی۔ بس اللہ میری بہن کے نصیب اچھے کرے، اور جو گزر چکا ہے وہ غلطی تم نے کی ہے وہ تمہاری زندگی میں پھر سے کوئی غم نہ لے کر آئے۔ معروف اس کے بالوں میں ہاتھ چلاتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ میں نے غلطی نہیں، گناہ کیا ہے، بہت بڑا گناہ۔ کیسے بتاؤں آپ کو اور ڈیڈ کو؟ آپ لوگ آگے ہی بہت سی پریشانیوں میں ہیں، میں آپ کو بتا کر اور پریشان نہیں کر سکتی۔ یمنا آنکھ موند لیے سوچ رہی تھی۔ رات کا اندھیرا چاروں طرف پھیلا ہوا تھا اور اس اندھیرے میں ڈوبی دونوں کی زندگیاں تھیں۔ آگے دونوں ہی نہیں جانتی تھی کہ زندگی اور نصیب دونوں کو کہاں لے کر جانے والی تھی۔ اتنا سب ہو گیا اور تم نے ہمیں بتایا ہی نہیں، مسز جہانگیر شاویز سے بولی۔ کیا ہو گیا مما؟ اتنا غصہ کیوں ہو رہی ہیں آپ؟ شاویز جو تھوڑی دیر پہلے ہی باہر سے آ کر چائے پی رہا تھا، مسز جہانگیر نے اپنے روم سے آ کر اس سے پوچھا۔ تم نے بتایا ہی نہیں، ثنا اور یمنا کو کسی نے کڈنیپ کر لیا تھا۔ وہ غصے سے اس کے پاس آ کر بولی۔ مما اس کے پیٹ میں کوئی بھی بات نہیں رہتی، اس کو کہا بھی تھا یہ بات نہ بتانا کسی کو، پر وہ لڑکی ہے ہی نہیں جو کوئی بھی بات ہضم کر لے۔ شاویز نام میں سر ہلاتے ہوئے اپنی ماں کو تکتا رہ گیا۔ میں پھپھو ہوں اس کی، میری سب سے پیاری بھتیجی ہے، وہ مجھ سے کیسے کچھ چھپا لیتی وہ اسے گھورتے ہوئے بولی۔ اوکے مام، کل لے جاؤں گا آپ کو ماموں کے گھر۔ وہ ہنستے ہوئے ہار مان گیا۔ اور میں حیدر صاحب کے گھر بھی جاؤں گی یمنا کا پتہ کرنے، مسز جہانگیر بولتے ہوئے وہاں سے جانے لگی۔ کیا مما؟ نو پلیز، آپ ابھی وہاں جا کر کوئی بھی بات نہیں کرنے والی۔ شاویز جلدی سے اپنی ماں کو پکڑ کر پھر سے بیٹھاتے ہوئے بولا۔ اوکے اوکے، نہیں کوئی بات کرتی، پر جانا ضروری ہے، میں اس بچی کا پتہ کرنے کے لیے۔ مسز جہانگیر ہنستی تھی۔ پھر ٹھیک ہے مما، میں خوش ہوں اس بات سے، بس پلیز پلیز کوئی دوسری بات مت کیجیے گا آپ وہ مسکراہٹ کے ساتھ منت بھرے لہجے میں بولا۔ جی میرے بچے، نہیں کرتی، خوش رہو بس۔ وہ ہنستی تھی۔ تھینک یو مما، شاویز مسکرایا۔ شاہزین، میں نے ہر جگہ پتہ کیا، پر لگتا ہے جیسے وہ یہاں ہے ہی نہیں، کہیں وہ پاکستان تو نہیں چلی گئی؟ شاہزین اپنے دوست کے ساتھ باہر نکلا ہوا تھا جب اس کے دوست نے اسے بتایا۔ پتہ نہیں اس کی پھپھو بھی یہاں سے چلی گئی ہیں، ورنہ ہم سارا سے ہی پتہ کر لیتے۔ شاہزین سامنے سڑک پر چل رہی گاڑیوں کو دیکھتے ہوئے بولا۔ دونوں چلتے ہوئے اس وقت روڈ کراس کرنے کے لیے کھڑے تھے۔ یہ کیا دار ہی تیرا اور سارا کا تھا، نہ تو شرط میں آ کر اسے نکاح کرتا اور اسی شرط میں اسے طلاق دیتا تو یہ سب ہوتا ہی نہیں۔ اس کے دوست نے اسے شرمندہ کرنا چاہا۔ شرط یا میری انا، اسی کی سزا بھگت تو رہا ہوں، اور کیا کروں میں، ڈیم اٹ۔ شاہزین ہاتھ میں پکڑے کین زمین پر پھینکتے ہوئے چیخا۔ آواز نیچے رکھ، ایک تو غلطی کی ہے، اوپر سے بندہ تیرے غصے دیکھے۔ اس وقت بھی سمجھایا تھا میں نے تمہیں کہ مت کر، پر تمہیں کول بننے کا شوق تھا۔ وہ سارا جان گئی تھی تیری نظروں میں یمنا کے لیے پسندگی، اس لیے اس نے یہ کھیل کھیلا تھا۔ سنا تو نے، تو اگر سارا کا نہیں ہوا تو اس نے تجھے ہونے یمنا کا بھی نہیں دیا۔ اس کا دوست بولتے ہوئے سامنے سڑک پر اشارہ کھلنے پر وہاں سے سڑک پار کر گیا تھا۔ پیچھے شاہزین وہیں کھڑا رہ گیا۔ نہیں نہیں، یمنا صرف میری ہے، اسے میرا ہونا ہوگا، مجھے جو بھی کرنا پڑا میں کروں گا، وہ میری ہوگی، ضرور ہوگی یمنا، تمہیں میرا ہونا ہوگا۔ شاہزین چیختے ہوئے واپس مڑ گیا۔ سامنے کھڑے اس کے دوست نے اسے دکھ اور شرمندگی سے دیکھا اور واپس آ کر اس کے پیچھے بھاگا۔ بکواس بند کرو شاہزین، بند کر یہ پاگل پن، چپ کر اور گھر جا، اپنے چھوڑ دے اس کا پیچھا، وہ تیری نہیں ہو سکتی۔ اب سنا تم نے، نہیں ہو سکتی تیری اب وہ جاتے ہوئے شاہزین کا رخ موڑ کر اسے سمجھاتے ہوئے بولا۔ مجھے وہ چاہیے، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے وہ میری رگوں میں دوڑتی ہے، خون کی طرح۔ مجھے یمنا حیدر اپنی زندگی میں چاہیے، شاہزین کو چاہیے ہر حال میں۔ وہ اپنے بالوں کو نوچتے ہوئے بولا۔ شاہزین گھر جاؤ اپنے، بس کر دو اس کو ڈھونڈنا، اسے خوش رہنے دو، وہ جہاں بھی ہے، واپس اس کی زندگی کو عذاب مت بنا دینا تم۔ وہ شاہزین کو سمجھا رہا تھا۔ میں اس کی زندگی کو پرسکون بنا دوں گا، ہر دکھ سمیٹ لوں گا، پر اسے آنا ہی ہوگا واپس میری زندگی میں، سنا تم نے؟ گھر بھی جاؤں گا، چلا جاؤں گا واپس پاکستان، پر ابھی نہیں، ابھی مجھے یمنا کا پتہ کرنا ہے، وہ کہاں ہے۔ جب مجھے پتہ چل گیا وہ کہاں ہے، میں اور یمنا اکٹھے واپس مما کے پاس جائیں گے۔
वो खुश होते हुए बोला, किस्मत से अनजान अंकल, ये मेरी फूफो हैं, यमुना के लिए आई हैं। सना और मिसेस जहांगीर इनके घर आए थे। मारू इन दोनों के लिए चाय लेने के लिए गई थी, तभी वहाँ हैदर साहब आए थे। सना ने इनसे मिसेस जहांगीर का तारुफ करवाया। मुझे सना ने बताया तो सोचा यमुना बच्ची का हाल चाल पूछ लूँ, बहुत प्यारी है आपकी बेटी। मिसेस जहांगीर मुस्कुराते हुए हैदर साहब से बोली, जी शुक्र है अल्लाह का, अब तो बेहतर है। अल्लाह इस पुलिस वाले बच्चे को भला करे जिसने हमारी बच्चियों को जान और इज्जत बचाई। हैदर साहब आराम से बोले, अंकल ये मम्मा है शावेज भाई की मेरी फूफो इन्हीं का बेटा है शावेज। सना खुश होते हुए बोली। मिसेस जहांगीर मुस्कुरा दी थी, आपका बच्चा बहुत अच्छा है, इसने मेरी बेटी और सना की ज़िंदगी बचाई। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी, और आप आई यहाँ। हैदर साहब तशक्कुर भरे लहजे में बोले, ऐसी कोई बात नहीं भाई साहब, वो तो इसका फ़र्ज़ था। सना जाओ देख कर आओ, मारूफ गई थी किचन में, इसकी मदद करवा दो। मिसेस जहांगीर हैदर साहब से बोलते हुए सना से मुखातिब हुए। ओके पप्पू, वो बोलते हुए वहाँ से चली गई। भाई साहब, मैं यमुना का पता करने के साथ साथ एक ख़ास मकसद से भी आई थी। मिसेस जहांगीर मुस्कुराहट के साथ इनसे मुखातिब हुई। हैदर साहब इनकी तरह सवालिया अंदाज में देखा। मैं यमुना को अपने बेटे के लिए मांगना चाहती हूँ, बहुत प्यारी है आपकी बेटी, मुझे खाली हाथ मत कीजिएगा। मिसेस जहांगीर के लहजे में एक आस थी। बहन वो तो ठीक है, पर यमुना बच्ची की रजामंदी और क्या आपका बेटा? अभी वो बोल ही रहे थे कि मिसेस जहांगीर बोल उठी, आप हाँ कर दें, एक दफ़ा शावेज खुद यमुना से बात कर लेगा। यमुना की रजामंदी के बाद ही कुछ होगा, पर मैं चाहती हूँ कि आप शावेज के लिए हाँ कर दें। बाकी शावेज तो राज़ी है, बस वो यमुना से बात कर ले। मिसेस जहांगीर उनके लहजे में रजामंदी का आसार आसार नज़र आया। अगर यमुना राज़ी हुई तो मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। शावेज जैसा अच्छा इंसान हमें कहाँ मिलेगा, बस कोशिश ये कि यमुना खुश रहे। वो फीका सा मुस्कुराए। शुक्रिया भाई साहब, आखिरी फ़ैसला यमुना का ही होगा, आप फ़िक्र मत करें, शावेज इससे बात कर लेगा। अभी वो और भी बातें कर रहे थे कि मारूफ चाय लेकर आ गई और दोनों के आगे चाय रखी। आप भी शादीशुदा हो बेटा? मिसेस जहांगीर मारूफ के सामने सोफे में बैठने के बाद इसकी तरफ देख कर बोली। नहीं आंटी थी, मेरे मियाँ की हमारी शादी के 6 माह बाद वफ़ात हो गई थी। वो फीका सा मुस्कुराए। आई एम सॉरी बच्चे। वो उसकी बात सुनकर शर्मिंदा हुई थी और उनको मारूफ के लिए अफसोस भी हुआ। कोई बात नहीं, वो यमुना और सना आ गई। वो इन दोनों को सामने आते हुए देखकर बोली, अस्सलाम वालेकुम। यमुना ने अंदर आते हुए सलाम किया। वालेकुम सलाम, कैसे हो आप बेटा? मिसेस जहांगीर इसे अपने साथ लगाकर प्यार देते हुए बोली, जी मैं ठीक हूँ। यमुना भी बोलती सना बोल उठी थी, उफ ये तेज तेज सोई पड़ी थी, बहुत मुश्किल से उठाया मैंने इसे। सना थके से अंदाज में मारूफ के साथ बैठी, जिस पर सभी मुस्कुरा दिए। मिसेस जहांगीर का सारा ध्यान ही यमुना की तरफ था, जो सना की बातों से हंसी तो कभी गुस्सा करती। इनको यमुना अच्छी लगी थी, पहले भी पसंद थी, पर जब से शावेज की पसंदगी की पता चली थी, वो इनके लिए दिल के और भी करीब हो चुकी थी। चले अब हम चलते हैं, आपकी दोनों बच्चियां बहुत प्यारी हैं। मिसेस जहांगीर और सबने काफ़ी बातें की थी, फिर अब वो वापस जाने के लिए खड़ी हो गई। वो सबसे मिली थी और फिर वापस चली गई। यमुना बच्ची, अब तबीयत ठीक है आपकी? हैदर साहब इसे साथ लगा कर बोले, जी बाबा ठीक है, अब सुबह मैं और सना जाएंगे यूनिवर्सिटी। यमुना खुश होते हुए बोली, ये तो अच्छी बात है, फिर चलो फिर जाओ, अब जाकर आराम करो और सुबह वक्त से तैयार हो जाना। यमुना को बोले, जिस पर वो मुस्कुराहट के साथ दोनों को प्यार देकर वहाँ से चली गई। क्या हुआ बाबा, बहुत खुश हैं आप? हैदर साहब को खुश देखकर दिल से इनकी खुशी की दुआ की। हाँ, सना की फूफो अपने बेटे शाहवेज के लिए हमारी यमुना का हाथ मांग रही थी। हैदर साहब ने इनको सारी बात मारूफ को बता दी। तो फिर आपने क्या सोचा डैड? मारूफ इनकी तरफ देखते हुए सीरियस हो बोली, कुछ नहीं, एक दफ़ा शावेज यमुना को मना लेता है तो ठीक है, वरना जो अल्लाह की रज़ा। वो बोलकर मुस्कुरा दिए। इनकी बात सुनकर मारूफ भी खुश हो गई थी। बेशक अल्लाह इसके हक़ में बेहतरीन करने वाला है। माज़ी शाज़िन कई दफ़ा सारा के घर आया था, जिसकी वजह से वो यमुना से भी मिला था। छोटी सी लड़की जो खुद में मगन, सबके साथ बेफजूल बोलने वाली। अभी भी शाज़िन, आदिल, सोहेल और आमना अक्सर पांचों कैफ़े में बैठे कॉफ़ी पी रहे थे और साथ बातें कर रहे थे कि वहाँ सारा के साथ यमुना आई। हेलो फ्रेंड्स, सारा सबको हाथ मिलाते हुए बोली, अस्सलाम वालेकुम। यमुना ने भी सबको सलाम किया। हेलो क्यूट गर्ल, ये कौन है सारा?
आमना यमुना को देखकर इसके गाल खींचते हुए बोली, इसके इस तरह कहने से सारा ने मुंह बनाया था। सारा अभी मेरी फूफो की बेटी है और मैं यहाँ लंदन यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए आई हूँ, पर अभी मुझे कॉलेज में एडमिशन लेना है। यमुना नॉन स्टॉप बोली थी, जिस पर सभी हंसिए थे। ओह! तो तैयारी कर ली टेस्ट की? अक्सर बोली, नहीं सारा अभी नहीं पढ़ा रही मुझे। मुझे एक ट्यूटर की ज़रूरत है, आप पढ़ा देंगी? वो उसकी तरफ देखते हुए इल्तिजाया बोली, नहीं, नहीं सॉरी मेरे से तो नहीं होता ये। वो हँस दी। सेम सारा अभी भी यही बोल रही थी। यमुना मुँह बनाकर बैठ गई। सभी इसे सुन रहे थे। इसको मम्मा ने भेजा है मेरे साथ ताकि इसको माहौल की समझ आ जाए और ये थोड़ी होशियार हो जाए, बेवकूफ़ कहीं की। सारा बोलते ही आखिर में बड़बड़ाई थी, मैं पढ़ा दूँ तो मैं तुम्हारे टेस्ट की तैयारी करवा दूँगा। सामने बैठा हुआ शाज़िन इसकी तरफ देखते हुए दिलचस्पी से बोला था, सच में भाई आप मुझे करवा देंगे? वो बच्चों की तरह खुश हुई। हाँ, करवा दूँगा पर भाई नहीं कहो तो फिर? वो उसके भाई के कहने से इसे घूर कर बोला। इसके भाई कहने से सबने अपनी हँसी कंट्रोल की। तो फिर क्या बोलूँ? सर बोलूँ? वो उसकी तरफ देखते हुए मुस्कुराए। जी, वो ठीक है। शाज़िन रिलैक्स सा दोबारा बैठ गया। सच में शाज़िन इसे पढ़ा दोगे? इसका दिमाग ज़बान ज़्यादा चलती है। सारा मुँह बनाकर बोली, सर आप ऐसा तो मत कहें। यमुना ने मुँह बनाया, जाओ मेरे लिए और अपने लिए कॉफ़ी लेकर आओ। सारा इसे वहाँ से भेजते हुए बोली, जिस पर वो सर हिलाकर उठ गई। मामा ने पता नहीं क्यों इस बेवकूफ़ को मेरे साथ लगा दिया है। सारा शाज़िन की तरफ देखते हुए बोली थी, जो यमुना को ही देख रहा था, जो सामने खड़ी मुस्कुराकर कैफ़े वाले से बात कर रही थी। बेवकूफ़ पर खूबसूरत मासूम थी। शाज़िन इसकी तरफ देखते हुए बोला, हाँ, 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 तुम क्या सोच रहे हो शाज़िन? अब सारा को गुस्सा आ रहा था, पर फिर भी वो हँसते हुए बोली, कुछ नहीं, प्यारी है तुम्हारी कज़न। शाज़िन सिगरेट को जलाकर लबों से लगा गया। आप ही आपकी कॉफ़ी, आप ही मैं बाहर से देख लूँ आपकी यमुना उसको कॉफ़ी देते हुए बोली, ठीक है जाओ पर ध्यान रखना कॉल कर लूँगी मैं तुम्हें। सारा इसे बोली, जिस पर वो सर हिलाकर वहाँ से चली गई। तुम इसे कभी भी ज़ेर नहीं कर सकते, वो आम लड़कियों की तरह नहीं है। सारा ने हवा में तीर छोड़ दिया था। वो जानती थी कि शाज़िन को किस तरह हैंडल करना है। शाज़िन जहांगीर के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, तुम जानती हो। वो मुस्कुराया, हाँ, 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 तो देख लेंगे। तुम तो अब इसको पढ़ाने वाले हो, मैं भी देख लूँगी कितना तुम इसे ज़ेर करते हो। वो हँसी, तुम कहना क्या चाहती हो? शाज़िन मुकम्मल तौर पर इस पर मुतवज्जह हुआ था। सब दोनों को बस देख रहे थे। सभी जानते थे सारा की पसंदगी शाज़िन के लिए एक वो ही थी, जो जानकर भी अनजान था। तुम इससे निकाह करोगे और अगले दिन तलाक दोगे। सारा मुस्कुराए। इसकी बात से सबको हैरत हुई। मतलब? शाज़िन ने उंगली उठाकर इसकी तरफ देखा। मतलब साफ़ है, इस तरह पता चल जाए कि शाज़िन जहांगीर क्या चीज़ है और इसके दिल पर कोई भी लड़की काबिज़ नहीं हो सकती। इसके दिल पर बस इसका राज है और वो अपने दिल पे इख्तियार रखता है। सारा एक-एक बात इस तरह बोल रही थी कि शाज़िन की अना पर वार कर रही थी। हाँ, शाज़िन जहांगीर को अपने दिल पे इख्तियार है। ये लड़की क्या चीज़ है? मैं शर्त लगाता हूँ तुम्हें, इसको ज़ेर करके इससे निकाह करूँगा और तलाक भी तुम सबके सामने दूँगा। वो मुस्कुराकर सबके सामने बोला, तुम पागल हो शाज़िन, निकाह को बच्चों का खेल नहीं होता। साथ बैठा आदिल इसे गुस्से से बोला, हाँ, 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 मान जाऊँगी अगर तुमने ये सब पूरा कर दिया तो, वरना याद रखना शर्त हारने पर तुम पूरी यूनिवर्सिटी के सामने अपने मुँह पर काला रंग लगाओगे और बोलोगे कि तुम लूज़र हो। वो मुस्कुराई थी, इसकी मुस्कुराहट में शैतानी थी। सब दोस्तों को इस वक़्त दोनों पागल लग रहे थे। मैं शाज़िन जहांगीर आज शर्त लगाता हूँ कि यमुना हैदर को ज़ेर करूँगा। अगर ना करूँगा जो तुम कहोगी, वो एक-एक लफ्ज़ आँखों में जुनून लिए बोला। तुम दोनों पागल हो चुके जो अपनी फ़िज़ूल की शर्त में इस मासूम को फँसा रहे हो। निकाह कोई छोटा अमल नहीं है शाज़िन, निकाह एक पाक बंधन है। पास खड़ा आदिल चीखा, इसके साथ आमना और सहेल ने भी दिया। शट अप, जस्ट चिल, सिर्फ़ मज़ाक है, वो छोटी-सी है, इसे क्या पता इन चीज़ों का। सारा ने जैसे हवा में मक्खी उड़ाई, शाज़िन तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे। आदिल ने एक दफ़ा फिर इसे डपटा। देखते हैं, शाज़िन बोलते हुए वहाँ से चला गया। आदिल और सोहेल भी गुस्से से इसके पीछे गए। ये क्या था सारा, तुम ऐसे कैसे कर सकती हो अपनी कज़न के लिए शर्त? पास बैठी आमना मुँह बनाकर बोली, मैं जो देख रही हूँ तुम दोनों नहीं देख सकती। इस यमुना को रास्ते से हटाने का एक बेहतरीन तरीका मिला है मुझे। सारा शैतानी हँसी लिए बोली, क्या मतलब? अक्सर इसकी दिलचस्पी से देखते हुए बोली, बहुत जल्द पता चल जाएगा दोनों को। वो मुस्कुरा दी। पर इन सब के बीच में एक नाज़ुक लड़की की ज़िंदगी और इसकी मासूमियत इनके लिए खिलौना बनने जा रही थी।
मारूफ कॉलेज से रिज़ाइन करके सबसे मिलने के बाद वापस घर के लिए जाने के लिए बाहर आई थी। शायद डैड को कॉल करके बोल लूँ ड्राइवर को भेज दें। मारूफ बोलते हुए अभी को मोबाइल को जेब से निकालने ही लगी थी कि इसके सामने एक गाड़ी आई। मारूफ डर कर जल्दी से पीछे हो गई थी क्योंकि वो गाड़ी बिल्कुल इसके पाँव के पास आकर रुकी थी। पर गाड़ी गाड़ी में से निकलने वाले इंसान को देखकर इसे बेतहाशा गुस्सा आया। मारूफ उसे एक नज़र देकर साइड से होकर गुजरने लगी थी कि आशिर इसके सामने खड़ा हो गया। क्या बदतमीज़ी है ये, वो दबे लहजे में चीखी। मुझे आपसे बात करनी है मारूफ, चले मेरे साथ। आशिर इसकी तरफ देखते हुए लहजा इल्तिजाई बोला, मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूँ, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी मिस्टर आशिर मलिक। मारूफ दाँत पीसते हुए बोलकर वहाँ जाने लगी। आशिर ने गहरा सांस लिया था और उसे खुद के पास से गुजरता देखकर आंखों को बंद करके खोला। आई एम सॉरी मारूफ। आशिर फिर से इसके आगे खड़ा हुआ होकर बोला और उसे कलाई से थामकर दूसरी तरफ ले जाते हुए गाड़ी की फ्रंट डोर खोलकर इसे अंदर धकेल दिया और डोर को लॉक लगाते हुए अपनी तरफ जाकर दरवाजे को बंद करके गाड़ी में सवार हो गया। क्या बदतमीज़ी है ये, गाड़ी रोको। आशिर, मुझे तुमसे कोई भी बात नहीं करनी और ना ही सुननी है। मारूफ उसकी तरफ देखते हुए चिल्लाई। आशिर बस चुप किए हुए गाड़ी को चला रहा था। इसने मारूफ को किसी भी बात का भी कोई रिएक्शन नहीं दिया था। तुम सेल्फिश हो, पहले भी और अब भी आईनी अपनी मर्जी करते हो। वो रोते हुए अपना चेहरा हाथों में दे गई। आशिर ने इसे देखा कि इसे इसके दिल को कुछ हुआ है, पर वल्लभ पीछे सामने ध्यान देते हुए गाड़ी चलाता रहा। गाड़ी एक बिल्डिंग के आगे रुकी थी। चलो मेरे साथ, मुझे बस तुमसे बात करनी है, वो उसकी तरफ देखते हुए बोला। जिस पर मारूफ ने इसे देखते हुए ना में सर हिलाया। नहीं जाऊंगी तुम्हारे साथ, ना ही तुमसे बात करना चाहती हूँ, मुझे घर जाना है, बस वो रोते हुए चीखी। आशिर ने इसे घूर कर देखा, फिर अपनी तरफ से निकलकर इसकी तरफ किया। इसकी तरफ का दरवाज़ा खोलते इसे खींचकर अपने साथ ले जाने लगा। छोड़ो मुझे, वो फिर से चीखी। अभी हक नहीं रखता, वरना जिस तरह तुम कर रही हो, तुम्हें अपनी बाहों में उठाकर लेकर जाता। आशिर इसकी तरफ देखते हुए शरारत भरे लहजे में बोला। मारूफ इसकी बात से शर्म से नजरें झुका गई थी, पर फिर भी इसके साथ जाने को तैयार नहीं थी। आशिर इसे अपने फ्लैट में लेकर जाकर अंदर रूम में ले गया। इसे रूम में लाकर इसका हाथ छोड़ा था, जो अब खौफ के साथ दीवार से चिपकी खड़ी थी। आशिर इसकी तरफ बढ़ा। देखे आशिर, अपनी हद में रहे। वो पीछे कदम लेती हुए बोली, मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ आपकी इजाज़त लेना चाहता हूँ मारूफ, वरना आप जानती हैं आपके डैड से मैं शादी की बात करना चाहता था। बस आपकी इजाज़त की ज़रूरत है मुझे। वो मारूफ को खुद से डरते हुए देखकर वहीं दूर खड़ा होकर बोला था, मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूँ आशिर मैं से शादी नहीं करना चाहती। आप क्यों ज़िद कर रहे हैं, जबकि आप सब जानते हैं कि मैं भी आपको बता चुका, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता आपके साथ क्या हो चुका है मिस मारूफ। आशिर इसकी बात काटते हुए दबे लहजे में बोला। प्लीज़ आशिर, मारूफ का लहजा नम हुआ था। नो प्लीज़, आप समझे मेरी बात को। आशिर इसकी तरफ बढ़ते हुए बोला था। आशिर, तुम मुझे समझते क्यों नहीं हो, डैम इट। और दूसरी सबसे बड़ी बात, मैं एक बेवा हूँ। वो चीखी थी और अपना चेहरा हाथों में छुपाकर रोने लग गई थी। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता इस सब से, मुझे बस आप चाहिए मारूफ। वो उसे रोते हुए देखकर जब से बोला था, वरना इसको रोता देखकर आशिक के दिल को कुछ हुआ था। नहीं करना चाहती मैं तुमसे शादी, नहीं कर सकती मैं इन समाजी रवातों का सामना। प्लीज़ मुझे समझने की कोशिश करें, आपके लिए आसान होगा पर मेरे लिए नहीं है ये सब आसान। वो रोते हुए हिच्कियों के साथ बोली थी, समझने की ज़रूरत मुझे नहीं, आपको है मिस मारूफ। मैं आपके साथ कोई भी ज़बरदस्ती करना नहीं चाहता, इसलिए हो सके तो अपनी पूरी रज़ामंदी दे दें, वरना अगर मैंने कोई कदम उठाया तो आपको पसंद नहीं आएगा। आशिर का लहजा अब सर्द हो चुका था। नहीं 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 मारूफ, प्लीज़ समझने की कोशिश करो यार, इस वक्त मजबूरी थी मेरी जो मैं तुम्हें छोड़ गया। प्लीज़ अब मान जाओ, तुम भी तो मुझसे मोहब्बत करती हो। वो इसके पास बैठा आ गया था। तुम मर्दों को प्यार करते वक्त कोई मजबूरी नहीं होती है, बस शादी के वक्त भागने की मजबूरी होती है। मैंने कहा था आशिर, अब नहीं तो कभी भी नहीं। अब तुम सोचना भी मत कि मैं तुमसे शादी करूँगी। अब तुम मेरी मजबूरी का फ़ायदा नहीं उठा सकते, इसलिए नहीं, नहीं है मेरा जवाब। मारूफ खिच्चियों के साथ बोली थी, पर इस दफ़ा इसका खुद का लहजा सर्द हो चुका था। आशिर ने बेबसी से देखा, इसे मारूफ की आंखों में अपने लिए कोई फीलिंग नज़र नहीं आई थी। मारूफ प्लीज़ डोंट मिस्टर आशिर, डोंट जाओ अपनी जॉब पर तवज्जो दो जिसके लिए मुझे छोड़ दिया था। आप मुबारक हो बहुत बहुत तुम्हें, तुम्हारी जॉब और तुम्हारा रुतबा। वो अपने आंसू साफ करते हुए बोली थी। आशिर बस बेबसी से देख रहा था। मारूफ, मैं सब ठीक करना चाहता हूँ। आशिर इसे कंधों से थाम कर बोला।
کیا ٹھیک کرنا چاہتے ہو عاشر؟ بتاؤ مجھے، کیا تم وہ پل واپس لا سکتے ہو جو میں نے اس انسان کی زندگی میں دل دل مر کے گزارے؟ صرف اس لیے، پتہ ہے کیوں؟ وہ اس لیے کہ کیونکہ اسے لگتا تھا کہ تم سے رشتہ ہے میرا، میں اسے سچے دل سے اپنا مانا، پر اس نے مجھے یہی بتایا کہ میرا اب بھی تم سے تعلق ہے۔ ایک چیز بتاؤ، اس نے کہا کہ میں ایک بد کردار لڑکی ہوں کیونکہ میرا تعلق ایک نامحرم سے تھا، پر میں اسے کیا بتاتی اس نامحرم سے؟ مجھے امید تھی کہ وہ مجھے اپنا محرم بنا لے گا۔ معروف اس کے ہاتھ کو جھٹکتے ہوئے چیخی تھی، میں نے تمہارے علاوہ کسی سے تعلق نہیں رکھا عاشر ملک، مجھے محبت تھی تم سے، اور یہ ہی اب سے بڑا گناہ تھا میرا جو میری زندگی خراب کر گیا۔ میں نے ایک بزدل سے محبت کی، وہ ہنسی تھی۔ عاشر شل اسے دیکھتا رہ گیا۔ تمہیں پتہ ہے نشے میں اس نے میرے ساتھ رشتہ بنایا، اور پھر اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنے ہی بچے کو ناجائز کہا۔ اس نے کہا کہ یہ اس کا نہیں، عاشر ملک کا بچہ ہے، اس نے مار دیا میرے بچے کو عاشر، صرف اور صرف میری ایک غلطی کی وجہ سے، اور وہ غلطی تھی تم سے محبت، تم پر اعتبار کی غلطی۔ معروف روتے ہوئے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ عاشر اس کے نئے نئے انکشاف پر شل ہو کر رہ گیا تھا، اسے لگا جیسے لفظ ختم ہو گئے ہیں۔ میں تمہیں اپنا گنہگار نہیں کہوں گی کیونکہ اپنی اور اپنے بچوں کی گنہگار صرف اور صرف میں ہوں، کیونکہ معروف حیدر نے عاشر ملک پہ اعتبار کیا۔ تم مجھے کہہ سکتے تھے نا عاشر کہ انتظار کر لو میرا معروف، میں لوٹ آؤں گا تمہاری طرف۔ وہ اسے کالر سے دبوچے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی، پر تم نے کہا معروف شادی کر لو، اسی وقت معروف مر گئی تھی تمہارے لیے۔ وہ اسے چھوڑتے ہوئے رخ موڑ گئی۔ مجھے گھر جانا ہے ابھی، وہ اپنے آنسو کو صاف کرتے باہر کے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ عاشر کو لگا یہ مرحلہ آسان ہوگا، پر معروف کی باتیں سن کر اسے صحیح معنوں میں پتہ چلا تھا کہ وہ کس کس عذاب سے گزر چکی ہے، اس لیے وہ اب لب بھیجے باہر کی طرف نکل گیا۔ گاڑی یہیں روک دے، میں خود چلی جاؤں گی یہاں سے، وہ گاڑی کو سڑک کے کنارے روکنے کا بولی، جس پر وہ چپ چاپ گاڑی کو روک چکا تھا۔ آئندہ میرے راستے میں مت آنا عاشر، کیونکہ وہ معروف جو تم سے محبت کرتی تھی اسی دن مر گئی جس دن تم نے کہا تھا شادی کر لو، اور میری زندگی کی خوشیاں اسی دن ختم ہو گئی جس دن میرے جائز بچے کو اس نے تمہارا نام دے کر ناجائز بولتے ہوئے مار دیا۔ معروف کا لہجہ کرخت تھا، وہ گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے باہر نکل گئی تھی۔ پیچھے عاشر بس سن سا اسے دیکھتا رہ گیا، آنکھوں کے گوشے نم ہو چکے تھے۔ کیا مسئلہ ہے؟ سارا دن تو تمہارے ساتھ تھی، اب کیوں بلا لیا ہے؟ یمنا ثنا کے گھر آئی تھی اور اندر آتے اسے دیکھتے ہی بولنا شروع ہو گئے، ایک منٹ سانس تو لے لوں، وہ اسے بولتے ہوئے دیکھ کر بولی، ہاں بولو کیا کرنا ہے؟ یمنا جلدی جلدی بولی، میری بات سنو، اوپر کمرے میں چلو، میں بس چائے لے کر آتی ہوں، پھر اطمینان سے بات کرتے ہیں۔ ثنا مسکراتے ہوئے بولی۔ یمنا کو اس کی حرکتیں کچھ مشکوک لگی، پر پھر بھی وہ اسے گھورتے ہوئے وہاں سے اوپر آ سکے روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ یمنا جب اس سے روم میں گئی تو اسے سامنے جا کر اس کے بیڈ پہ دھڑام سے گری، پر ہوش تو تب آیا جب صوفے میں بیٹھے وجود نے گلا کھنگارتے ہوئے اسے دیکھا۔ السلام علیکم، اس کے سلام کرنے سے یمنا جلدی سے سیدھا ہوئی تھی اور دل ہی دل میں ثنا کو دو تین گالیاں نوازی۔ وعلیکم السلام، یمنا بول کر جلدی سے جانے لگی۔ ایک منٹ رک جائے، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ شاوز کمرے کے دروازے کے سامنے آ کر اس کے جانے کا راستہ بند کر دیا تھا، جس سے یمنا خوف سے پیچھے ہوئی تھی، خوف سے صحیح معنوں میں اس کی اپنی جان جاتے ہوئے محسوس ہوئی۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، مجھے جانے دیں، یمنا خود کے خوف کو قابو کرتے ہوئے دبے لہجے میں دانت پیستے ہوئے بولی۔ ثنا کو تو میں چھوڑوں گی نہیں، یمنا بڑبڑائی تھی، پر اس کی بڑبڑاہٹ شاویز نے سن لی تھی۔ ثنا کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں نے اسے کہا تھا کہ آپ کو یہاں بلائے، اس نے تو انکار کر دیا تھا، پر میرے بہت زیادہ منت کرنے پر یہ کیا ہے، اس لیے پلیز ایک دفعہ میری بات سن لیں، پھر بے شک چلی جانا آپ۔ شاویز کے لہجے میں آنچ تھی۔ یمنا نے سوالیہ نگاہ سے اس کی طرف دیکھا، بہت کچھ نظر آیا تھا شاویز کی آنکھوں میں، پر وہ کسی کی بھی آنکھوں سے دھوکہ نہیں کھانا چاہتی تھی، اس لیے نظروں کو جھکا گئی۔ بھولیں جلدی، مجھے جانا ہے واپس گھر، یمنا نظروں کو جھکائے ہوئے بولی۔ میں آپ کے ڈیڈ سے بات کر چکا ہوں، پر آپ کا فیصلہ آخری ہوگا، اس لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں۔ یمنا میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ شاوز کے لہجے میں آنچ تھی، پر یمنا کے ذہن میں بہت پہلے کسی کے شخص کے یہی الفاظ گونج اٹھے تھے، اور وہ روتے ہوئے نام میں سر ہلائے پیچھے قدم لینے لگی تھی کہ پیچھے دیوار کے ساتھ لگ گئی۔ اس کی آنکھوں میں خوف تھا، بہت کچھ کھو دینے کا خوف۔ دوسری طرف شاوز بول رہا تھا اور یمنا آج سے کچھ سال پیچھے اپنے ساتھ ہوئے دھوکے میں گم تھی۔ یمنا آپ سن رہی ہیں نا؟ شاوز نے بولتے ہوئے جب نظریں اس کی طرف کی تو ایک دم سے چپ کر گیا، کیونکہ یمنا رو رہی تھی، اس کا پورا گال آنسو سے تر ہو چکا تھا۔
یمنا آپ ٹھیک تو ہیں؟ اس نے اس کی طرف قدم لیے۔ دور رہیے مجھ سے، سنا تم نے؟ دور، وہ چلائی۔ اوکے اوکے ریلیکس، دور ہوں آپ سے، بس آپ آرام سے رہو۔ شاوز چپ کر کے پیچھے ہو گیا، پر ابھی بھی اس دھیان یمنا کی طرف تھا جو رو رہی تھی۔ یمنا آپ ٹھیک تو ہے نا؟ یا آپ کو ٹھیک ہے نا؟ یا آپ کسی اور کو پسند کرتی ہیں؟ اگر آپ کہیں گی تو میں انکار کر دوں گا انکل کو۔ ابھی شاوز بول رہا تھا، یمنا چیخی۔ اسٹاپ اٹ، اسٹاپ اٹ، نفرت ہے مجھے آپ جیسے فلرٹی لڑکوں سے جن کے لیے لڑکیاں مذاق اور شرط ہوتی ہیں۔ وہ روتے ہوئے چیخی، دفعہ ہو جائیں یہاں سے، سنا آپ نے؟ نفرت کے قابل ہیں آپ، میرے لیے مذاق ہو کیا میں؟ وہ پھر سے چیخی۔ شاوز کو اس کی بات سن کر غصہ آ گیا۔ وہ اس سے نکاح کی بات کر رہا تھا اور وہ اسے فلرٹی بول رہی تھی۔ مس یمنا حیدر، اپنی بکواس بند رکھو، میں کوئی چھچورا لڑکا نہیں جو تم سے فلرٹ کرے گا اور تمہاری فیلنگز کا مذاق بنا دے گا۔ وہ اسے قریب جا کر اس کو بازو سے دبوچے غرایا۔ دوسری بات، میں نے نکاح کا بولا ہے، اگر تمہاری لائف میں کوئی بھی دوسرا لڑکا نہیں ہے تو تمہیں میرا ہونا ہوگا۔ تمہارے ڈیڈ سے میں بات کر چکا ہوں، میری مما بھی بات کر چکی ہیں، اس لیے انکار کی کوئی گنجائش نہیں بچتی۔ میں شاوز جہانگیر ہوں، میں تمہارے ساتھ ایک پاک رشتہ بنانا چاہتا ہوں، نہ کہ فضول کا کوئی بوائے فرینڈ گرل فرینڈس ریلیشن شپ۔ وہ اس کے جھٹکے سے چھوڑتے ہوئے پیچھے ہوا۔ آئندہ سوچ سمجھ کر میری ذات اور کردار پہ انگلی اٹھانا، کیونکہ شاوز سب کچھ برداشت کر سکتا ہے پر اپنے کردار پہ انگلی نہیں، اور تم نے یمنا حیدر مجھے فلرٹی بول کر میرے کردار کو برا بھلا کہا ہے۔ شاوز کی آنکھوں میں چنگاریاں تھیں۔ یمنا بھی خوفزدہ ہو کر دیوار کے ساتھ لگی کانپ رہی تھی۔ اب بتاؤ، کوئی ہے کیا تمہاری لائف میں؟ اس دفعہ جب شاوز بولا تو اس کا لہجہ سر تھا۔ یمنا نے پوری آنکھیں کھول کر اس کی طرف دیکھا جو اسے گھورنے میں مصروف تھا۔ اب سے پہلے والا رویہ بالکل بھی نہیں تھا۔ پہلے والا نرم مزاج شاوز تو کہیں کھو سا گیا تھا، اور جو اب وہ تھا وہ سرد مزاج بے حس شاوز تھا۔ یمنا بس اسے دیکھی جا رہی تھی۔ جواب چاہیے مجھے، شاوز سر سے انداز میں پھر سے بولا۔ نہیں نہیں نہیں، کوئی بھی نہیں ہے، وہ اٹک اٹک کر بولی۔ گڈ، تو کیا آپ نے اپنے ڈیڈ کو میرے لیے ہاں بول دیں گی؟ اب کی بات شاوز کا لہجہ پھر سے نرم تھا۔ یمنا نے بھیگی پلکوں کو اوپر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ یمنا حیدر، کیا آپ مسز شاوز بننا پسند کریں گی؟ اس دفعہ شاوز کے انداز میں شرارت تھی۔ یمنا نے نم پلکوں سے ہی اسے دیکھتے ہوئے نام میں سر ہلایا۔ کیوں نہیں، کوئی خاص وجہ؟ مجھے شادی نہیں کرنی کسی کے ساتھ بھی۔ وہ سر کو پھر سے جھکا کر بولی۔ اوکے، میں آپ کے ڈیڈ سے بات کرتا ہوں دوبارہ۔ شاوز سیریس سا بولا، میں بتا چکی ہوں مجھے شادی نہیں کرنی آپ سے۔ یمنا سر اوپر کرتے ہوئے سخت لہجے میں بولی۔ یمنا حیدر، آپ نہیں چاہیں گی کہ آپ کے ڈیڈ کی ناک کٹ جائے ہی نا؟ شاوز کا لہجہ سوالیہ تھا۔ یمنا نے نام میں سر ہلایا۔ تو گڈ، تو آپ کو بتا دوں، آپ کے ڈیڈ میری مما کو زبان دے چکے ہیں، پر آپ کی وجہ سے بیچاروں کو شرمندگی اٹھانی پڑے گی۔ ان کی بیٹی ان کو بہت سے لوگوں میں بے عزت کروا دے گی۔ شاوز کا لہجہ سیریس تھا پر آنکھوں میں شرارت۔ نہیں نہیں، میں ڈیڈ کو شرمندہ نہیں ہونے دوں گی، یمنا نام میں سر ہلاتے ہوئے بڑبڑائی۔ شاوز جہانگیر اب لگا تھا تیر صحیح نشانے پر۔ شاوز مسکرایا۔ تو آپ کے ڈیڈ پوچھے تو ان کو ہاں کر دینا، ورنہ وہ بات ادھوری چھوڑ گیا۔ یمنا نے نم آنکھوں سے پھر اس کی طرف دیکھا۔ شاوز مسکرا دیا۔ یمنا اسے دیکھتے ہوئے وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ پیچھے اس کے جاتے شاوز کے چہرے پہ مسکراہٹ کھل گئی تھی۔ وہ پھر سے صوفے پہ بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ثنا کمرے میں آئی۔ بھائی، کیا کہا اس نے؟ ثنا شاوز کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ ایک بات بتاؤ، کیا ہوا ہے کچھ ایسا جس سے یمنا کی زندگی میں کچھ غلط ہوا ہو؟ شاوز اس کی بات کو اگنور کرتے ہوئے بولا۔ نہیں برو، جب سے میں ملی تھی ایسا تو کچھ نہیں ہوا۔ ثنا سوچنے کے بعد بولی۔ اچھا ہے۔ اچھا، شاوز کھڑا ہوتے ہوئے بولا۔ ہاں سچ یاد آیا، اس کا ایک دفعہ نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا جب یہ لندن میں تھی، پر وجہ مجھے نہیں معلوم۔ ثنا نے کندھے اچکا دیے۔ یمنا میری جان ہے برو، اسے بہت خوش رکھنا۔ ثنا مسکراہٹ کے ساتھ التجائے بولی۔ ہاں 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 جی بچے، ضرور، اگر وہ میری قسمت میں ہوئی۔ شاوز ہنس کر بولتے ہوئے اس سے الوداع لے کر وہاں سے چلا گیا۔ پیچھے ثنا بھی مسکراتی۔ اف اللہ جی، ثنا اب یمنا مار دے گی مجھے، ثنا سوچ کر ہی بیڈ پر گری۔